Welcome to Abubakar Talimwala YouTube channel. तो आइए सीधा इस दिलचस्प मौजू की गहराई में चलते हैं। आज हम बात करेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और सोशल मीडिया के ज़बरदस्त टकराव और इनके मिलने से पैदा होने वाले असरात के बारे में। हम सब रोज़ाना सोशल मीडिया पर घंटों गुजारते हैं, लेकिन पर्दे के पीछे जो एआई की ताकत इन प्लेटफॉर्म्स को चला रही है ना, वो वाकई हैरानकुन है। ये तज्जिया इस पूरी कहानी की एक बहुत ही वाज़ेह तस्वीर पेश करता है। जरा सोचिए, एआई किस तरह खुफिया तौर पर हमारी डिजिटल दुनिया को कंट्रोल कर रहा है। ये एक ऐसा सवाल है जो हम सबके जहनों में आना चाहिए। ना दिखाने वाले एल्गोरिदम्स हमारी न्यूज़ फीड्स को तरतीब दे रहे हैं, हमारी खरीदारी के फैसलों पर असरअंदाज हो रहे हैं, यहाँ तक कि हम तक पहुँचने वाली मालूमात के बहाव को भी पूरी तरह कंट्रोल कर रहे हैं। इस बात की अहमियत बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये अब किसी साई-फाई फिल्म का हिस्सा नहीं, बल्कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी की हकीकत बन चुका है। इस तहकीक की बुनियाद और इसकी अहमियत को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम इस रिपोर्ट पर गौर करें। एल्सेवियर की टेलीमैटिक्स एंड इन्फॉर्मेटिक्स रिपोर्ट्स में शाया होने वाले इस मकाले ने लगभग 1540 मुख्तलिफ इल्मी दस्तावेज़ात का गहराई से तज्जिया किया है। तो वाज़े रहे, ये कोई आम राय या इंटरनेट की कोई अफवाह नहीं है, बल्कि एक बहुत वसी और मुस्तनद साइंटिफिक तहकीक का निचोड़ है। और अगर हम इस तहकीक के स्केल यानी इसके फैलाव की बात करें तो इसका अंदाज़ा सिर्फ इस एक नंबर से लगाया जा सकता है, 3.049 अरब। ये सिर्फ फेसबुक के माहाना एक्टिव यूज़र्स की तादाद है। इसमें यूट्यूब, इंस्टाग्राम और टिकटॉक के अरबों यूज़र्स तो शामिल ही नहीं है। तो सबसे अहम नुक्ता यहाँ पर यह है कि जब हम एआई और सोशल मीडिया की बात करते हैं तो हम दरअसल दुनिया की आधी से ज़्यादा आबादी के जहनों और उनकी तवज्जो की बात कर रहे होते हैं, जिन तक इन एल्गोरिथम्स की डायरेक्ट रसाई है। पुराने दौर में सोशल मीडिया बिल्कुल मुख्तलिफ था। हम जो देखते थे वो हमारी अपनी पसंद या हमारे दोस्तों की तरफ से शेयर की गई मालूमात होती थी, यानी मुकम्मल इंसानी इंतखाब। लेकिन आज की जिद्दत ने इसे एक नाकाबिले फ़हम एल्गोरिथमिक कंट्रोल में तब्दील कर दिया है। अब एआई फैसला करता है कि अगला पोस्ट, अगली वीडियो या अगला इश्तिहार कौन सा होगा। ये पूरा निज़ाम अब बिल्कुल खुदकार और इंसानी कंट्रोल से बाहर चल रहा है। अब जाहिर है, इन 1540 इल्मी दस्तावेज़ात को समझना कोई आसान काम तो नहीं था। इसलिए तहकीक दानों ने 2 मरहलों पर मुश्तमिल एक ज़बरदस्त साइंटिफिक तरीका इस्तेमाल किया। पहले मरहले में उन्होंने कीवर्ड को ऑकरेंस एनालिसिस किया। आसान लफ्ज़ों में ये देखा कि कौन से अल्फाज सबसे ज़्यादा एक साथ इस्तेमाल हुए हैं, और फिर उन्होंने इन कीवर्ड्स को 10 अहम मौज़ूआत में तकसीम किया ताकि इस सारे बिखरे हुए डाटा का एक क्वालिटेटिव थीमेटिक रिव्यू यानी म्यारी तज्जिया किया जा सके। और इस तज्जिए का नतीजा ये खूबसूरत लेकिन पेचीदा VOS व्यूअर क्लस्टर मैप है, जो इन तमाम दस्तावेज़ात के दरमियान ताल्लुक़ को ज़ाहिर करता है। ज़रा देखिए कि कैसे मुख्तलिफ मौज़ूआत एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। ये तहकीक हमें साफ दिखाती है कि एआई और सोशल मीडिया का मिलाप दरअसल एक दो-धारी तलवार की तरह है, जहां एक तरफ बेपनाह फ़वाइद हासिल करने की ख्वाहिश है तो दूसरी तरफ इसके संगीन नताइज का खौफ भी मौजूद है। चलिए इस तज्जिए के पहले हिस्से की तरफ चलते हैं, यूज़र एक्सपीरियंस को बेहतर बनाना, यानी वो तिजारती पहलू जहां एआई ने सार्फिन के तजर्बे को बिल्कुल एक नई बुलंदी पर पहुंचा दिया है। यहाँ हम साफ देख सकते हैं कि एआई टूल्स बिलवास्ता तौर पर बिजनेस के लिए कितनी बड़ी वैल्यू पैदा करते हैं। मिसाल के तौर पर कॉन्वर्सेशनल एजेंट्स और चैट बॉट्स को ही ले लीजिए। इनके जरिए सेल्स और कन्वर्जन रेट्स में फ़ौरन इजाफा होता है, क्योंकि ये खरीदार को उसी वक्त मदद फराहम करते हैं और लगता ही नहीं कि किसी मशीन से बात हो रही है। फिर डीप सेंटिमेंट एनालिसिस आता है, जिसके जरिए ब्रांड्स लोगों के जज्बात को रियल टाइम में मॉनिटर कर सकते हैं। और मेटावर्स टेक्नोलॉजीज, वो तो सार्फिन को ब्रांड के साथ एक ऐसी जिद्दत पसंद दुनिया में शामिल करती हैं जिसका पहले तसव्वुर भी नहीं था। ये तिजारती फ़वाइद वाकई बेमिसाल हैं। लेकिन रुकिए, बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। तहकीक दानों ने यहाँ एक बड़ा दिलचस्प कंसेप्ट मुतारिफ कराया है, जिसे अफेक्टिव डायमेंशंस कहते हैं। आसान लफ्ज़ों में इसका मतलब ये है कि एआई अंदाज़ा लगा सकता है कि देखने वाले का मूड इस वक्त कैसा है। क्या हमने कभी गौर किया है कि YouTube का एल्गोरिदम अचानक ऐसी वीडियोस क्यों दिखाने लगता है जो बिल्कुल हमारे उस वक्त के जज्बात से मेल खाती हैं? ये कोई जादू नहीं, बल्कि एआई का कमाल है, जो ऑडियो, विजुअल और टेक्स्ट की मदद से जज्बाती कैफियत का अंदाज़ा लगाता है और बिल्कुल वैसी ही एनर्जी वाली वीडियोस हमारे सामने ले आता है। तिजारती फ़वाइद के बाद अब आते हैं इसके मुआशरती पहलू की तरफ, यानी बहरान का इंतज़ाम और एक्टिविज़म। फ़र्ज़ करें कि किसी कुदरती आफात या हंगामी हालात का वक्त है। ऐसे में सोशल मीडिया पर आने वाले डेटा का हजम इतना बड़ा होता है कि इंसानी दिमाग उसे हैंडल नहीं कर सकता। यहाँ एआई का नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग या NLP सिस्टम इन लाखों पोस्ट्स, तस्वीरों और वीडियोस को रियल टाइम में पढ़ता और समझता है।
یہ ٹیکنالوجی ایمرجنسی رسپونڈرز کو فوراً بتاتی ہے کہ اصل نقصان کہاں ہوا ہے، کہاں لوگ خوف و ہراس میں ہیں اور کون سی معلومات صرف افواہیں ہیں، تاکہ بروقت اور ٹھیک قدم اٹھایا جا سکے۔ اور پھر آج کل الگورتھمک ایکٹیوزم کا رجحان بھی تو بہت عام ہو چکا ہے۔ اس تحقیق میں ایک بڑی زبردست اصطلاح استعمال کی گئی ہے، بلیسڈ بائی دی الگورتھم، یعنی الگورتھم کی نوازش۔ اس کا آسان مطلب یہ ہے کہ جب کسی چھوٹی سی معاشرتی تحریک یا مقصد کو اے آئی کا الگورتھم پک کر لیتا ہے اور اسے ایمپلیفائی کرتا ہے تو وہ اچانک پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے۔ الگورتھمز اب معاشرتی تحریکوں اور ان کی گفتگو کو ایک ایسی وسعت دے رہے ہیں جو پہلے کسی زمانے میں بالکل ناممکن تھی۔ اب ذرا یہاں ٹھہرتے ہیں، کیونکہ اس بے پناہ طاقت کے ساتھ اخلاقی خطرات بھی سامنے آتے ہیں۔ ہمارا اگلا حصہ ہے غلط معلومات کا خطرہ اور اس کا اخلاقی پہلو۔ ان خطرات میں سب سے اہم اور سنگین نام ڈیپ فیکس کا ہے۔ ڈیپ فیکس وہ اے آئی جنریٹڈ ویڈیوز یا آڈیوز ہیں جو دیکھنے اور سننے میں بالکل اصلی لگتی ہیں، لیکن حقیقت میں وہ مکمل جھوٹی ہوتی ہیں۔ یہ اب صرف بڑے سیاستدانوں یا مشہور شخصیات کے لیے خطرہ نہیں رہیں، بلکہ عام لوگوں کے لیے بھی اتنی ہی نقصان دہ ہیں۔ ان کی وجہ سے انٹرنیٹ پر ایک ایسا ماحول بن چکا ہے جہاں کسی بھی چیز پر یقین کرنا انتہائی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ ہر چیز مشکوک لگنے لگتی ہے، ایک عام بے اعتمادی کی فضا بن چکی ہے۔ اور اس کے نتائج کافی خطرناک ہیں۔ یہ ڈیپ فیکس کسی بھی اچھے بھلے برانڈ کی شہرت کو راتوں رات برباد کر سکتے ہیں، جمہوری نظاموں میں خلل ڈال سکتے ہیں اور معصوم لوگوں کو سائبر کرائم اور پروپیگنڈا کا شکار بنا سکتے ہیں۔ اور یہاں سب سے عجیب بلکہ مزے کی بات یہ ہے کہ جس اے آئی کی مدد سے یہ شاطر جھوٹ بنایا جا رہا ہے نا، اسی جھوٹ کو پکڑنے کے لیے بھی ہمیں آخر میں اے آئی ہی کی ضرورت پڑ رہی ہے۔ یہ ایک عجیب سا چکر ہے جس میں معلومات کی تصدیق بھی اسی ٹیکنالوجی سے کرنی پڑتی ہے جس نے اسے بلاڑا ہے۔ چلیے اب بڑھتے ہیں آخری اور شاید سب سے اہم حصے کی طرف، اخلاقیات، تعصب اور صحت، یعنی وہ الگورتھمک نتائج جو ہمیں عام طور پر نظر نہیں آتے۔ تحقیق ہمیں بتاتی ہے کہ اے آئی ٹیکسٹ انالیسس کے ذریعے ہماری سوشل میڈیا پوسٹس پڑھ کر ڈپریشن اور دیگر ذہنی امراض کی شروعاتی پیشگوئی کر سکتا ہے۔ ظاہر ہے یہ بات بہت امید افزا لگتی ہے، لیکن اس تصویر کا دوسرا رخ بھی ہے۔ ایسے الگورتھمز جو پوری طرح ٹیسٹ نہیں کیے گئے یا جن کے کام کرنے کا طریقہ عوام سے خفیہ رکھا گیا ہے، وہ فوائد کی بجائے بہت بڑا نقصان دے سکتے ہیں۔ ان ماڈلز میں انسانی تعصبات اور بائسز شامل ہو سکتے ہیں جو غلط تشخیص کا باعث بنتے ہیں۔ یہ اپنے آپ میں ایک نیا اور سنگین مسئلہ ہے۔ انہی مسائل کے حل کے طور پر ایکسپرٹس نے ایکسپلینیبل اے آئی یا ایکس اے آئی کے کانسیپٹ پر بہت زور دیا ہے۔ یہ ایسے اے آئی سسٹمز ہوتے ہیں جو اپنے بنائے گئے فیصلوں کی وضاحت خود کر سکتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ جب الگورتھمز کو ایسی معلومات پر ٹرین کیا جاتا ہے جو سوسائٹی کے ہر طبقے کی نمائندگی نہیں کرتی، تو وہ ہماری ہی بنائی ہوئی پرانی اسٹیریوٹائپس کو سیکھ لیتے ہیں۔ ایکسپلینیبل اے آئی اس غلطی کو ٹھیک کرنے اور نظام میں شفافیت لانے کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ تحقیق دان صرف مسائل کی نشاندہی نہیں کرتے بلکہ اسے ٹھیک کرنے کے لیے ٹھوس اقدامات بھی تجویز کرتے ہیں۔ ان کا ماننا ہے کہ ٹیک پلیٹ فارمز کو ایسے شفاف فریم ورکس نافذ کرنے چاہیے جو صاف الفاظ میں ہمیں بتائیں کہ آخر کسی خبر کو فیک کیوں کہا گیا یا کوئی مخصوص ویڈیو ہماری فیڈ میں کیوں آئی۔ اس کے علاوہ ایسے سسٹمز بنائے جائیں جہاں انسان اور اے آئی مل کر کام کریں تاکہ معاشرے میں جواب دہی اور شفافیت ہمیشہ قائم رہ سکے۔ اور اس تمام تجزیے کے اختتام پر ایک نہایت ہی گہرا سوال پیدا ہوتا ہے۔ ہم اور یہ مشینز اب پوری طرح ایک دوسرے پر انحصار کر رہے ہیں، پر ذرا ٹھہر کر سوچئے، کیا ہم واقعی الگورتھمز کو اپنی پسند و ناپسند سکھا رہے ہیں، یا پھر یہ الگورتھمز چپ چاپ ہمیں اپنے حساب سے ڈھالنے اور سوچنے کی تربیت دے رہے ہیں؟ ہماری اس ڈیجیٹل پہچان کا اور اس دنیا کا مستقبل اسی سوال کے جواب میں چھپا ہے۔ امید ہے کہ اس تفصیلی جائزے سے اس تکنیکی دنیا کی کئی پیچیدہ گہرائیاں واضح ہوئی ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ Thank you for watching Abubakar Talimwala's videos. Please subscribe and share with your friends and family.